ओहो, मेरी दुल्हन तो 16 सिंगार किए मेरा इंतजार कर रही है। नौमान ने कमरे में दाखिल होकर तंज करते हुए कहा। उसके अंदाज पर घूंघट में छुपी फारिया का दिल अजीब से अंदाज में धड़का। पता नहीं क्यों उसे एक अनहोनी का एहसास हुआ। कोई तुम्हारा घूंघट उठाने नहीं आएगा, इसलिए ये नाटक छोड़ो और उठकर बेड से ये फूल पत्तियां झाड़ो, मुझे सोना है। वो तमस्खुर से कहता हुआ अपनी घड़ी उतारकर शेरवानी के बटन खोलता अलमारी से कपड़े लेकर वॉशरूम में घुस गया। फारिया बुद्ध बनी बैठी थी। यकीन नहीं आ रहा था शादी की रात उसका शौहर बिना उस पर एक नज़र डाले उसे ठुकरा कर चला गया है। बहुत मुश्किल से वो खुद को घसीटते हुए बेड से नीचे उतरी और सोफे पर बैठ गई, ये सोचकर कहीं वो बाथरूम से निकले और उसे बेड पर बैठा देखकर दोबारा बेइज्जत न कर दे, वरना उसका तो इस कमरे में ठहरना ही मुहाल हो जाएगा। नौमान वॉशरूम से चेंज करके निकला तो फारिया सोफे पर बैठी घुटनों में मुंह दिए रो रही थी। बेड पर गुलाब की पत्तियां वैसे ही पड़ी थीं। उसने गुस्से भरी नज़र फारिया पर डाली, बेड की चादर को उठाकर झाड़ा और वापस फैलाकर बिछाते सोने के लिए लेट गया। फारिया चुपचाप रोती रही और बाहर रात गहरी होती चली गई, लेकिन जो सोचें आज के लिए थीं उनका कहीं नामो निशान नहीं था। पता नहीं वो अपनी माँ के ख्याल पर रो रही थी या अपने दुख पर कि वो अपनी माँ से क्या कहेगी। वो रिश्ता निभाने आई थी, उम्र भर का साथ देने आई थी, लेकिन ये नहीं जानती थी सामने वाला तो उससे अजहद बेजार है। रोते रोते थक गई तो सोफे पर सर टिकाकर लेट गई। मैं अगले हफ्ते ही लंदन वापस जा रहा हूँ। वहीं पे अपनी पसंद से शादी करूँगा, जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ। तुम मेरे वालिदैन की पसंद थी, जब भी उनकी खुशी के लिए मैंने ये कड़वा घूंट भर लिया है, लेकिन अब उन्हें भी मेरी खुशी के लिए मेरा ये फैसला कबूल करना पड़ेगा और इसमें तुम मेरा साथ दोगी। और अगर तुम नहीं भी देना चाहती तो तुम पर कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। मैं खुद तुम्हारे ना मानने के बावजूद भी अपनी ख्वाहिश पूरी करके ही दम लूँगा। नौमान सपाट लहजे के साथ उसके कानों में जहर घोल रहा था। वो खामोशी से सिंगार मेज़ के सामने बैठी चूड़ी पहनते हुए सुनती जा रही थी। उसकी बातों ने इस कदर महव परवाज कर दिया कि कांच की चूड़ी टूटकर कलाई में चुभ गई। तब उसे होश आया। आपको अपने वालिदैन का एहसास नहीं है क्या? आज हमारी शादी को दूसरा दिन है। रात को भी आपने मुझसे कोई अच्छा सलूक नहीं किया और अब भी आप कह रहे हैं कि आप मुझ पर सौतन लाएंगे। अगर इतनी ही नापसंद थी तो आपने शादी क्यों की मुझसे? अपनी पसंद से भी शादी कर सकते थे, मेरा इंतखाब करने की क्या वजह थी? वो अपने गुस्से पर काबू पाती कलाई जोर से दबाती रिश्ते खून को रोकने की कोशिश करती हुई पलटी और अपने आंसुओं को आंखों से बाहर निकलने से रोक कर बोली। आखिर ये बास पुरस उसका हक था। वो एक जीती जागती लड़की थी, कोई बेजान चीज़ नहीं जो पसंद न आने पर अगले दिन फेंक दी जाए। इसलिए अब वो नौमान से सवाल कर रही थी। तुम्हारा इंतखाब करने की वजह ये थी कि तुम घरेलू लड़की थी। तुम चाहकर भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकोगी, वरना हमारी सोसाइटी की लड़कियां एक बात का जवाब 100 तरीकों से देती हैं और तुम ये सब करने से कासिर हो क्योंकि तुम एक यतीम लड़की हो। वो किस कदर शातिर था, इस बात का एहसास फारिया को अभी हो रहा था। बेयकीनी सी बेयकीनी थी उसकी आंखों में। नौमान ने उसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया, ये अल्फाज ही उसकी रूह को चीर रहे थे। मैंने ऐसा कौन सा बहुत बड़ा जुर्म कर दिया है जिसकी सज़ा ये दी जा रही है? कम अज़ कम मेरा ना सही अपने वालिदैन का ही सोच लें। फारिया ने नरमी से कहते हुए उसे उम्मीद भरी नज़रों से देखा। शादी जैसा बड़ा जुआ खेलने के बाद दूसरे ही दिन वो अपना रिश्ता ख़त्म नहीं होने दे सकती थी। दरवाजे के बाहर से गुजरता अरसलान फारिया की इल्तिजाइया आवाज़ सुनकर ठिठक के वहीं रुक गया था। उन्हीं का तो सोच रहा हूँ। चलो, एक बीवी यहाँ मेरे वालिदैन की खिदमत करेगी और दूसरी मेरे साथ मेरी हम कदम बनकर मेरी ज़िंदगी में शामिल होगी। तुम जो चीज़ चाहोगी मुहैया करूँगा, बस मेरी बात में मेरे काम में घुसने की कोशिश मत करना, नौमान ने दुरुस्तगी से कहा। बाहर खड़ा अरसलान अपने भाई की इस कदर सफाकियत पर दंग रह गया था। और सुनो, अगर तुमने कोई भी उल्टी हरकत करने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अभी मैं सिर्फ तुमसे नरमी से बात कर रहा हूँ। अगर मेरे गुस्से की हद ख़त्म हो गई तो तुम्हारा जो हश्र करूँगा वो तुम याद रखोगी। बेहतर यही होगा तुम मुझसे कोई भी चालाकी मत करना और चुपचाप यहाँ पड़ी रहना। नौमान ने फारिया का बाजू पकड़कर दुरुस्तगी से झंझोड़ डाला था। मेरे लिए किसी किस्म के बचाव का कोई रास्ता छोड़ा है आपने जो मैं चालाकी कर सकूंगी? वो शिकवा करने लगी, लेकिन जानती थी मुकाबिल खड़ा शख्स संग दिल था। बमुश्किल अपना आप छुड़वाकर बैरूनी दरवाजे की जानिब बढ़ी। कमरे में उसका दम घुटने के दर पे था। नौमान की सफाकियत ने उसकी रूह को अजियत से दोचार कर दिया था। कमरे से बाहर आई तो अरसलान सामने ही साकित व जामिद खड़ा था। तुम मुझसे तलाक ले लो, अपनी ज़िंदगी जियो, खुद की ज़िंदगी को अपनी मर्ज़ी से अपनी खुशी से गुजारो।
نہ کہ میرے والدین کی عزت کا خیال رکھو اور نہ ہی میرے بھائی کی دھمکیوں سے ڈر کر اپنا آپ برباد کرو۔ فاریہ اس پر ایک نگاہ غلط ڈالے بنا آگے بڑھنے لگی تھی کہ ارسلان بیچ راستے میں حائل ہو کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے تم سے یہ مشورہ نہیں مانگا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، یہ میری زندگی کا معاملہ ہے، میں جانتی ہوں کہ میں کیا کر سکتی ہوں اور کیا نہیں، تم میری زندگی میں مداخلت مت کرو۔ فاریہ نے اس پر طنزیہ نگاہ ڈالتے ہوئے جواب دیا، لیکن تم یہ بھی جانتی ہو کہ میرا بھائی تمہاری زندگی زندہ درگور کرنے کے در پہ ہے، وہ اپنی خوشی کی خاطر تمہیں برباد کرنے چلا ہے، تو کیا تم ہماری عزت کو دیکھ کر خود کا دل اجاڑ دو گی، اپنی خوشیاں اپنا سب کچھ برباد کر دو گی؟ اور ایسا کرنے کے بعد تمہیں لگتا ہے کہ میرا بھائی تم سے خوش ہوگا یا پھر تمہیں وہی خوشیاں دے گا جن کی تم حقدار ہو؟ ارسلان غصے سے چٹخ پڑا تھا، اس کے لہجے میں ضد تھی، سوال پر سوال کیے جا رہا تھا جن کا جواب فاریہ کے پاس نہیں تھا۔ ارسلان، تم کیا چاہتے ہو؟ یہی کہ طلاق لے کر اپنی بیوہ ماں کے گھر پر بیٹھ جاؤں؟ جس ماں نے مجھے بیوگی کی چادر میں تنہا پالا پوسا بڑا کیا، مجھے پڑھایا لکھایا اور مجھے بڑے چاؤ سے بیاہ دیا، اب میں اس کی دہلیز پر جاؤں گی اور کہوں گی کہ میں نے تو طلاق لے لی ہے، تو سوچو کہ ان کے دل پر کیا گزرے گی۔ ابھی وہ خوش ہیں کہ میں اپنے گھر میں خوش باش زندگی گزار رہی ہوں، لیکن جب طلاق کا دھبا لے کر گھر کی دہلیز پر جاؤں گی تو وہ جیتے جی مر جائیں گی۔ کیا میں اپنی ماں کی موت کا سبب بن جاؤں، یا پھر یہاں اس گھر میں رہ کر تمہارے والدین کی عزت کا خیال رکھتے ہوئے اپنا دل مار لوں؟ میں جانتی ہوں کہ تمہارے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں ہوگا، تو بہتر یہی ہوگا کہ اس بات کو یہیں ختم کر دیا جائے، میں جو کر رہی ہوں کرنے دو۔ فاریہ نے ایک ہی سانس میں ڈھیروں سوالات کرتے ہوئے ساری وجہیں بنا دی۔ ارسلان نفی میں سر ہلانے لگا۔ میرے پاس اس بات کا جواب ہے، تم جانتی ہو کہ میرے دل میں تمہارے لیے کیا احساسات ہیں، قسمت کے لکھے کو میں بدل نہیں پایا، لیکن ابھی بھی وقت ہے، یہ بات تم بہت اچھے سے جانتی ہو کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں۔ ارسلان نے ڈھکے چھپے الفاظ میں کہتے ہوئے اسے امید بھری نظروں سے دیکھا۔ فاریہ نگاہیں چرا گئی۔ میں نہیں جانتی کہ تم کیا کہنا چاہ رہے ہو، اور نہ ہی میں یہ سب جاننا چاہتی ہوں، کوشش کرو کہ مجھ سے فاصلہ رکھو، میں نہیں چاہتی کہ تمہارا اس قدر پرتکلف ہو کر بات کرنا میرے رشتے پر اثر ڈالے، فاریہ نے بے حد سنجیدگی سے کہا تھا۔ ارسلان تعصب سے اسے دیکھے گیا۔ یہ بات تم مجھ سے کہہ رہی ہو؟ وہ بے یقینی سے پوچھ رہا تھا۔ تم جانتے ہو میرا تم سے کیا رشتہ ہے؟ فاریہ کا دو ٹوک لہجہ اسے باور کروا گیا کہ وہ چاہ کر بھی اب کچھ نہیں کر سکتا۔ وہ اس کی اذیت کو محسوس کرتا ہوا وہیں لاچارگی سے کھڑا رہا جبکہ فاریہ وہاں سے چلی گئی تھی۔ وہ اپنے بھائی کی باتوں کو سوچ رہا تھا کہ کس قدر پتھر دل تھا کہ اس نے فاریہ کے دل کو یوں کچلا کہ وہ چاہ کر بھی اپنے آپ کو بچا نہیں سکتی تھی۔ ارسلان اور نعمان دو بھائی تھے۔ نعمان ارسلان سے 2 سال بڑا تھا۔ وہ لندن میں اپنے بابا کا بزنس سنبھال رہا تھا۔ 1 ماہ پہلے پاکستان لوٹا تو اس کے والدین نے اس کی شادی کرنے کا ارادہ کیا۔ نعمان سے بات کی تو اس نے ایک ماڈل لڑکی کرن سے شادی کرنے کا ارادہ ظاہر کیا۔ دونوں ایک دوسری کو پسند کرتے تھے۔ وہ لڑکی کردار اور چند غیر معیوب کاموں میں ملوث تھی۔ پورے شہر میں اس کے کردار پر لوگ باتیں کرتے تھے، لیکن نعمان کو کرن نے اس قدر شیشے میں اتارا ہوا تھا کہ وہ سمجھتے بوجھتے ہوئے بھی ذہنی طور پر مفلوج تھا۔ نعمان کے والد نے رشتے سے صفا چٹ انکار کر دیا اور یہ بھی کہہ دیا کہ اگر وہ کرن سے شادی کرے گا تو اسے جائیداد سے آگ کر دیں گے۔ انہوں نے نعمان کے لیے اپنی پسند سے لڑکی ڈھونڈنا شروع کر دی، جبکہ ارسلان کے آفس میں فاریہ جاب کر رہی تھی۔ ارسلان فاریہ کو پسند کرتا تھا اور اس سے اپنی محبت کا اظہار بھی کر چکا تھا۔ فاریہ نے اس کی محبت کو تسلیم کر لیا تھا۔ چند ایک دنوں میں ارسلان کا ارادہ تھا کہ وہ گھر میں فاریہ کی بات کرے گا، لیکن اس کے بڑے بھائی کے مسائل کی وجہ سے وہ چپ رہا۔ اس کی خاموشی کے باعث ہی سنگین قدم اٹھا لیا گیا۔ جب نعمان ارسلان کے آفس آیا تو اسے وہاں پر فاریہ دکھائی دی۔ وہ چپ سی اپنے آپ میں سمٹنے والی لڑکی نعمان کو پسند آ گئی اور اس نے اپنی ماما کو بتا دیا۔ نعمان کی ماما فاریہ کا رشتہ لے کر چلی گئی۔ فاریہ کی امی نے کچھ جانچ پڑتال کے بعد ان کا رشتہ قبول کر لیا۔ فاریہ کو جب علم ہوا کہ رشتہ ارسلان کے لیے نہیں نعمان کے لیے آیا ہے تو کچھ حد تک وہ پریشان ہوئی، لیکن پھر اس نے امی کی خواہش کے آگے سر خم کر دیا۔ دوسری جانب ارسلان بھی اپنے بھائی کی خوشی کی خاطر اپنے دل کو مارنے کو خود کو تیار کر چکا تھا، لیکن کسی کو معلوم نہیں تھا کہ نعمان کس ارادے سے شادی کر رہا ہے۔ وہ اسے اپنے رشتے میں قید رکھ کر ذہنی اذیت دے گا۔
फारिया मिडिल क्लास से थी, इज्जत व आबरू की खातिर लबों पर कुफ्ल लगाए रखेगी और किरण से भी शादी कर लेगा। सो उसने शादी की पहली रात ही फारिया को अपने और किरण के बारे में सारी हकीकत से आश्कार कर दिया और ये भी कहा कि वो जल्द दूसरी शादी करेगा, जिस पर वो खामोश मुजस्समा बनी रह गई। मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ। आपने कहा था ना कि अगर मैं आपकी पसंद से शादी करता हूँ तो मुझे अपनी जायदाद से आंक नहीं करेंगे। तो मैंने आपकी पसंद से शादी कर ली है, अब आपको भी मेरी मर्जी देखनी होगी। इस बात की इजाज़त मुझे फारिया खुद दे भी चुकी है। अगर उसे एतराज़ नहीं है तो आप एतराज़ नहीं करें। सुबह सुबह का वक्त था। नौमान नाश्ते की मेज़ पर आया और आते साथ ही अपने वालिदैन के आगे डट कर खड़ा हो गया। फारिया भी वहीं मौजूद थी और अरसलान भी नाश्ता कर रहा था। अपने भाई की बात सुनकर उसने ठिठक कर उन्हें देखा और फिर फारिया पर निगाह डाली, जो अपने हाथ घबराहट से मसली जा रही थी। उसका वजूद लरज़ रहा था। मैं ये क्या सुन रही हूँ फारिया? माना कि मेरा बेटा बेवकूफ़ है, लेकिन कम से कम मुझे तुमसे इस किस्म की हमाकत की तवक्को नहीं थी। तुम चाहती हो कि शादी के पहले हफ्ते ही अपने आप पर सौतन जैसी आफत ले आओ, जो तुम्हारी हस्ती बस्ती जिंदगी को उधेड़ कर रख दे। फारिया की सास ने बेयकीनी से उसे देखते हुए झड़कना शुरू कर दिया, जबकि अरसलान पहलू बदल कर रह गया, क्योंकि फारिया ने उसे हकीकत बताने से मना किया हुआ था। वो चाहकर भी अपने लब खोल नहीं सकता था। अगर ये शादी करना चाहते हैं, मेरी इजाज़त के बगैर भी कर लेंगे तो बेहतर है कि मैं इजाज़त दे दूं। मुझे कोई एतराज़ नहीं है, आप भी उनके फैसले पर रजामंद हो जाएं। मैं तो अभी आई हूं और ये आपका अपना बेटा है, इनकी खुशी आपको अजीज़ होनी चाहिए। फारिया ने सर झुकाए बेहद कर्ब से गुजरते हुए नरमी से कहा था। इसके चेहरे पर अजियत का कोई आसार दिखाई नहीं दे रहा था। वो अपनी तकलीफ छुपाने में माहिर थी। अब तो आप खुश होंगे ना कि आपकी बहू ने भी इजाज़त दे दी है। आप चाहें तो किरण के घर मेरा रिश्ता लेकर जा सकती हैं। मैं नहीं चाहता कि मैं उससे कोर्ट मैरिज करूं। कल को ये शिकवा होगा कि लोगों ने मेरे इस कदम पर आपसे सवाल किए हैं। नौमान ने फारिया की इजाज़त मिलते ही फ़ौरन से लाहे अमल तय किया। बरखुरदार, तुम बहुत ऊंचे ख्वाब देख रहे हो, जो मेरे जीते जी तुम कभी भी पूरा नहीं कर सकोगे। माना कि फारिया ने इजाज़त दी है, लेकिन मैं कभी भी इजाज़त नहीं दूंगा। अगर तुम ये हरकत अब भी करोगे तो मैं जायदाद से आग कर दूंगा। रही बात कोर्ट मैरिज करने की, तो लोगों ने हमारे मान जाने के बाद भी हम पर थू थू करनी है। जिस औरत का इंतखाब तुमने किया है वो हमारी बहू तो क्या, इस घर की मुलाजिमा बनने के लायक भी नहीं है। कब से खामोश नौमान के वालिद बोल उठे। उनके लहजे में गरज थी, जैसे वो अपने जब्त पर काबू पाए हुए थे। आप किरण को नहीं, मुझे गाली दे रहे हैं। मैं उससे मोहब्बत करता हूँ। अगर मुझे अब भी जायदाद से आग करेंगे तो मैं इसकी चहीती बहू को 3 लफ्ज़ बोलकर आज़ाद कर दूंगा। आखिर क्यों आप मेरी पसंद को ठुकराए जा रहे हैं? नौमान एकदम कुर्सी धकेल कर उठा और चीख पड़ा, अपना लहजा धीमा करो वरना तुम पछताओगे। उसके वालिद सपाट लहजे में बोले, पछता ही रहा हूँ और मज़ीद कितना पछताऊँ। इस औरत से आपने मेरी शादी करवाई है जो मेरी पसंद ही नहीं है, और जब मैं अपनी पसंद से शादी करना चाहता हूँ तो आप राज़ी नहीं हैं। बजाय मेरी बात मानने के मुझे ये धमकी दी जाती है कि आप मुझे जायदाद से आग कर देंगे। अपनी ही सगी औलाद के साथ इस कदर नारवा सलूक कौन करता है? नौमान गुस्से से चिल्लाया। ज़बान संभाल कर बात करें भाई, अपने माँ बाप का तो लिहाज कर लें। आपकी पसंद की हुई औरत की खूबियाँ पूरा शहर जानता है। सही तो कर रहे हैं बाबा। अगर आपकी मोहब्बत सच्ची है तो उस औरत से कहें कि आपको जायदाद से आग कर दिया गया है। आपने अपने वालिदैन को उस औरत के लिए छोड़ दिया है। अपनी दौलत, शोहरत, अपनी लग्जरी लाइफ को लात मारकर उस औरत को चुना है। फिर देखें कि वो औरत आपको चुनती है या नहीं। बजाय उस औरत की हकीकत जानने के अपने ही वालिदैन से लड़ रहे हैं। ये सब तो इस घर की तरबियत का हिस्सा नहीं था कभी भी। अरसलान की ज़ब्त का इम्तिहान ख़त्म हो चुका था। वो आखिरकार फट पड़ा। तुम मेरे मामले में मत पड़ो वरना बहुत बुरा होगा। तुम्हें किसने हक दिया है कि मेरी निजी ज़िंदगी में मुदाखलत करो? तुम कौन होते हो किरण की मोहब्बत पर शक करने वाले? नौमान ने अरसलान को हाथ के इशारे से खुद से दूर रहने की तलकीन की। वो उस लम्हे गमो गुस्से से भड़कता हुआ अलाव बना हुआ था, जिसे छूने से सब राख हो जाए। ये आपका मामला नहीं, इस घर का मामला है। इस घर की इज्जत का मामला है, जिसे आप भरे बाजार में रुस्वा करने पर तुले हुए हैं। अरसलान बमुश्किल अपने लहजे पर काबू पाए हुए था, वरना उसका जी चाहा कि एक थप्पड़ अपने बड़े भाई को दे मारे। इस पूरे मंजर में फारिया बैठी खामोश पथराई नज़रों से सब देख रही थी। कहीं उस औरत की तरफदारी तुम इसलिए तो नहीं कर रहे कि तुम्हारे दिल में उसके लिए कोई जगह है? आखिरकार तुम्हारे ऑफिस में काम करती रही है, क्या मैं सच कह रहा हूँ?
चलो तुम तो बताओगे नहीं, फारिया से पूछ लेता हूँ। बीवी मेरी है लेकिन इज्जत की परवाह मेरे भाई को है। बताओ फारिया, आखिर क्या माजरा है? गुस्से और तैश के आलम में नौमान चीखते हुए फारिया की जानिब बढ़ा और उसका बाजू जोर से पकड़कर झंझोड़ डाला। वो दर्द से कराही। आप उसका हाथ छोड़े, किस किस्म के इंसान हैं? इस कदर दरिंदगी का मुजाहरा कैसे कर सकते हैं? मुझसे मामा बाबा से बात करें, इस बेचारी का क्या कसूर है? अरसलान ने आगे बढ़कर नौमान का बाजू थामकर उसे अपनी जानिब खींचा और गुस्से से बोला, काफ़ी मोहब्बत उमड़ रही है, क्या मैं अपनी बीवी का हाथ पकड़कर उससे सवाल भी नहीं कर सकता? हैरत है, बचाने को तुम चले आए हो। नौमान की बातें फारिया का दिल छलनी छलनी करती जा रही थीं। आंसू उसकी आंखों से रवां थे, जबकि उसके वालिदैन इस सारे मामले को साकित और जामिद खड़े देखे जा रहे थे। उन्हें अपने बेटे की संग दिली पर तास्सुफ हो रहा था। आप अब हद से बढ़ रहे हैं। जिसको पसंद करते हैं वो किस किस्म की औरत है जानते भी हैं कि नहीं? उसके बावजूद इस बेगुनाह फारिया के किरदार पर उंगली उठा रहे हैं और उसे तलाक की धमकी दे रहे हैं। पहले अपनी मोहब्बत के किरदार के चर्चे पूरे शहर से सुन तो लें, फिर बाद में उसकी बात कीजिएगा। अगर आपकी मोहब्बत में पाकबाज निकली तो मेरा नाम बदल दीजिएगा। अरसलान ने नौमान का गरेबान पकड़कर उसे झंझोड़ डाला था। उसकी आंखें गुस्से और बेबसी के बायस सुर्ख हो चुकी थीं। छोड़ो उन्हें अरसलान, मेरी जिंदगी पहले ही डगमगा रही है, मजीद बर्बाद मत करो। अगर ये शादी करना चाहते हैं तो इन्हें करने दें। मैं आप लोगों से भी गुजारिश करती हूँ कि इनकी बात मान लें। फारिया यकलख्त उठी और भागकर उन दोनों के माबैन आन खड़ी हुई। अरसलान को दोनों हाथों से धक्का देते हुए उसे नौमान से दूर किया और फिर अपनी सास और ससुर के आगे हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाकर इल्तिजा करने लगी। मेरे आगे मासूम बनने की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारी असली हकीकत तो अब देख चुका हूँ। तुम मेरे साथ मेरी ज़िंदगी में मज़ीद नहीं रह सकती। शादी मुझसे और चक्कर मेरे भाई से। अब कहोगी तुम तो कुछ जानती ही नहीं हो। बस बहुत हुआ। मैं तुम्हें अपने पूरे होश व हवास में तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। नौमान में फारिया का बाजू थामकर उसके चेहरे का रुख अपनी जानिब किया और उसे बोलने का कोई मौका दिए बिना एक ही सांस में फारिया को तलाक दे दी। उसका चेहरा लट्ठे के मानिंद सफ़ेद पड़ चुका था। वो वहीं बेहोश होकर गिरी। आंखें बंद होने से कबल उसने देखा था कि अरसलान और उसकी सास उस पर झुककर उसे आवाज़ें दे रहे थे, लेकिन वो अपने होशो हवास से बेगाना आंखें मूंद गई। फारिया, मैंने जानबूझकर ऐसा नहीं किया। तुम ये बात समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रही? भाई तुम्हारी इज्जत पर उंगली उठा रहे थे। अब मेरा फ़र्ज़ था कि मैं उन्हें रोकता। कम अज़ कम मेरी नीयत पर शक तो मत करो। फारिया होश आया तो वो नौमान के कमरे में थी। वो बेड से उठकर बैठ गई। आंसू उसकी आंखों से तेज़ी से बह रहे थे। उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो अम्मी से क्या कहेगी, कि शादी के एक हफ्ते बाद ही तलाक का धब्बा कैसे उसकी ज़ात पर उसने कैसे लगा लिया। मैंने तुम्हें कितनी बार कहा था कि मेरे मामले में मुदाखलत मत करो, लेकिन तुमने ये बात नहीं समझी। तुम्हारा यही इरादा था कि मैं तुम्हारे भाई से तलाक लेकर तुमसे शादी करूं, तुम्हारी मोहब्बत को मौका दूं, वो भी तलाक लेकर। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता था। लेकिन तुमने मेरी ज़िंदगी तो बर्बाद करवा ही दी है। लेकिन मेरी माँ का क्या होगा? उन्हें मैं क्या जवाब दूंगी कि मेरे साथ ये जुल्म क्यों हुआ? क्या मैं उन्हें तुम्हारा नाम बता दूं? माना कि मैं तुम्हारी मोहब्बत को तस्लीम करने वाली थी, लेकिन तुम्हारे भाई की बीवी बनने के बाद तुम्हें तो इस रिश्ते का पास रखना चाहिए था। फारिया अपना बैग पैक करते हुए मुसलसल रोए जा रही थी। उसने अपनी ज़रूरी चीज़ें यहाँ से ले जाना ज़रूरी समझा, क्योंकि इस घर में उसका आखिरी दिन था। दोबारा इस घर की दहलीज पार करने का उसका कोई इरादा न था। मेरी बात तो सुन लो, मैंने ये जानबूझकर नहीं किया। मुझे नहीं अंदाज़ा था कि भाई इस कदर सफाकियत का मुजाहरा करेंगे। अरसलान बेबसी से सफाई देने लगा। बस अब खुदारा चुप कर जाओ, जो होना था सो हो गया। लेकिन अपने दिल से ये खाम ख्याली निकाल दो कि मैं इस घर में फिर से कदम रखूंगी, किसी और रिश्ते से, किसी और ताल्लुक से। ऐसा मुमकिन नहीं है। इस घर से मेरा रिश्ता अब ख़त्म हो चुका है। जो दुख मैंने सहना है और मेरी माँ ने बर्दाश्त करना है, वो हम ख़ास ज़बरदस्ती करें या अपनी मर्ज़ी से, लेकिन कर लेंगे। तुम कोशिश करना कि मुझे दोबारा अपनी शक्ल कभी भी न दिखाना, वरना मैं अपनी जान लेकर इसका कसूरवार तुम्हें ठहरा दूंगी। फारिया ने अपना बैग पैक कर लिया था। मुड़कर अरसलान को सर्द लहजे में कहा और बैग घसीटती हुई वहां से निकल आई। नीचे पहुंची तो अरसलान के वालिदैन शर्मिंदा खड़े थे। हमें माफ़ कर देना बेटा, चाहकर तुम्हें वो खुशियां नहीं दे सके जिनकी तुम हकदार थी। बेटी बनाकर लाया था, लेकिन मेरी ही औलाद ने मुझे शर्मिंदा करके रख दिया है। फारिया के आगे अरसलान के वालिद हाथ जोड़े शर्मसार से खड़े थे, जबकि फारिया उन्हें पथरीली नज़रों से देखने लगी। अपना ख्याल रखें, मेरे नसीब में यही लिखा था, फारिया ने नरमी से कहा।
उसकी सास ने आगे बढ़कर गले लगाने की कोशिश की, लेकिन वो नफ़ी में सर हिलाती अपने दिल में उठते तूफान को खामोश करवाने की सही करती हुई वहां से निकल आई। अभी उसे अम्मी पर इस तूफान को आश्कार करके मज़ीद तकलीफ़ों से दोचार होना था। नौमान तलाक देकर घर से जा चुका था, जबकि अरसलान सीढ़ियों के पास खड़ा अपने आप को कोसते हुए फारिया को लुटे पटे अंदाज में जाता हुआ देखने लगा। कहीं न कहीं शायद कसूरवार वही था। अरसलान आया था, वो तुमसे माफ़ी मांगना चाहता है, और साथ उसके वालिदैन भी आए थे। वो चाहते हैं कि अम्मी अभी बात मुकम्मल करने ही वाली थीं कि फारिया बीच में बोल पड़ी। वो ये चाहते हैं कि मैं उनकी बहू बन जाऊं। पहले बेटे की पसंद नहीं थी, लेकिन दूसरे की पसंद हूं। और आपने कैसे उनको घर में आने दिया, ये जानते हुए भी कि इस सबका कसूरवार अरसलान है? आपको अपनी तकलीफ, अपनी बेटी का दुख नजर नहीं आया? कम अज़ कम आपसे ये उम्मीद नहीं थी मुझे। फारिया जॉब से घर लौटी तो अम्मी ने अरसलान के आने की इत्तला दी। वो जानती थी कि अरसलान अब खुलेआम अपनी मोहब्बत का इजहार करने पर आ चुका है। जिस दिन तलाक लेकर वो घर आई थी, अम्मी को तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि कितने ही लम्हे वो साकित रहीं। फारिया ने बमुश्किल उन्हें संभाला था। इद्दत के बाद उसने घर रहने के बजाय जॉब करने का सोचा। चंद एक दोस्तों के तवस्सुत उसे अच्छी नौकरी मिल गई थी। उसकी तलाक को 8 माह बीत गए। चंद दिन पहले ही अरसलान के ऑफिस की एक कुलीग, जो फारिया की दोस्त थी, उसके ज़रिए मालूम हुआ था कि नौमान ने किरण से शादी कर ली है, जबकि उसके वालिद को हार्ट अटैक आया था। अरसलान भी अक्सर उलझा उलझा सा रहता। फारिया उसे हर जगह से ब्लॉक किए हुए थी, सो किसी किस्म का राब्ता नहीं था। और आज उसका अचानक घर चले आना फारिया को कोफ्त में मुब्तला कर गया। वो आज भी तलाक की वजह अरसलान को गर्दानती थी। तुम्हारा यूं चीखना चिल्लाना बेमकसद है बेटा। उस बच्चे की कोई गलती नहीं थी, बस मैं अनजान थी, और उसके वालिदैन भी, कि तुम दोनों ही एक दूसरे से मोहब्बत करते हो। अम्मी ने गलूगीर लहजे में तासुफ से कहा। लेकिन मुझे इतनी भी जुनूनी मोहब्बत नहीं लाहिक थी कि आप आज खुद को कोस रही हैं। मेरे लिए आपकी पसंद अहमियत रखती थी। फारिया को अम्मी का नदामत भरा लहजा जिच कर गया था। मेरी पसंद ऐसी थी कि जिसने 1 हफ्ते बाद रुस्वा कर दिया। मैं चाहती हूँ तुम अरसलान को अपना लो। इस सब में उसका और उसके वालिदैन का कोई कसूर नहीं है। मैं चाहती हूँ मेरे जीते जी तुम्हारा घर बस जाए। अब यही फिक्र सताए रखती है। अम्मी बज़िद थीं, जबकि वो बेबसी से उन्हें देखे गई। इस घर से वो चाहकर भी कोई ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती थी। अज़ियतनाक यादें जो वाबस्ता थीं, लेकिन अम्मी की फ़िक्रमंदी और फिर उनकी एक ही ज़िद, जिसके आगे वो कमज़ोर पड़ने लगती थी। ऐसा मुमकिन नहीं है। जिस घर से पहले तकलीफ़ से दोचार होकर आई हूँ, क्या गारंटी है कि वहाँ अब खुशी मिलेगी? आप इस ज़िद को छोड़ दें बस। मेरी फ़िक्र मत करें। मैं कोई छोटी बच्ची नहीं हूँ कि भटक जाऊँगी। और बताएं, खाने में क्या बना है? बहुत भूख लग रही है। फारिया ने प्यार से अम्मी के गले में बाहें डालकर उन्हें सारी फिक्रों से आज़ाद करने की कोशिश की। मटर आलू बनाए हैं, रोटी बना देती हूँ, अम्मी बताते हुए फ़ौरन रोटी बनाने को उठने लगी। आप बैठे, मैं बनाती हूँ। फारिया उन्हें ज़बरदस्ती बैठाकर चादर उतारी और बावर्ची खाने में घुस गई। अम्मी की बातों ने उसे काफ़ी हद तक बेचैन कर दिया था, लेकिन अपनी बेचैनी वो उनके सामने जाहिर करके परेशान नहीं कर सकती थी। फारिया के फ़ोन पर पिछले 3-4 दिनों से अनजान नंबर से कॉल्स आ रही थीं। वो नज़रअंदाज कर रही थी, लेकिन आज ऑफिस के काम के बायस थकन और इज़्तिराबी कैफियत के उलझने की वजह से उसने अनजाने में कॉल उठा ली। हेलो, कौन बात कर रहा है? इंसानियत नाम की कोई चीज़ है कि नहीं? क्यों कॉल्स की जा रही हैं? तुम्हारे घर में माँ बहन नहीं है? फ़ोन उठाते ही वो नॉन स्टॉप शुरू हो गई। उसे इदराक हो गया था, कॉल्स करने वाला लड़का ही हो सकता है। कोई लड़की तो यूं इतनी कॉल्स नहीं करेगी। माँ है, लेकिन बहन नहीं है, और एक अदद बीवी की ज़रूरत है। स्पीकर से एक मानूस आवाज़ उभरी। फारिया ने फ़ोन कान से हटाकर स्क्रीन को घूरा। कॉल पर अरसलान था। क्या हुआ? चुप क्यों हो गई हो? फारिया की जानिब खामोशी का राज था। वो फिर से बोला, तुम भी ऐसी हरकतें कर सकती हो? मैं सोच भी नहीं सकती थी। वो गहरी सांस खारिज करती हुई बोली, जब इंसान की मोहब्बत हर जगह से ब्लॉक करके किनारा कशी इख्तियार कर ले, तो फिर ऐसी हरकतें मजबूरन करनी पड़ जाती हैं। तुम इन हरकतों को रो रही हो। हम जैसे दीवाने तो घर के बाहर मजनू बनकर बैठ जाते हैं। अनकरीब मुझे भी शायद यही करना पड़ेगा, जिस कदर तुम पत्थर दिली का मुजाहरा कर रही हो।
آج کئی ماہ بعد ارسلان اس سے بات کر رہا تھا اور شکووں کا انبار جمع کیا ہوا تھا جو دھیرے دھیرے بولتا چلا گیا۔ فون کرنے کی وجہ جان سکتی ہوں یا پھر تمہارے یہ جلے دل کے پھپھولے سنتی رہوں؟ فاریہ بیزاری سے بولی۔ رات کا وقت تھا، نیند سے آنکھیں بوجھل تھیں۔ اس قدر اکتاہٹ ہو رہی ہے تمہیں مجھ سے؟ ارسلان بے یقینی سے پوچھ رہا تھا۔ جو سوال کیا ہے اس کا جواب دو گے یا کال بند کر کے بلاک کر دوں؟ وہ ٹنک کو بولی۔ مقابل چند ثانیے خاموش رہا، جیسے وہ فاریہ کا لہجہ جانچنے کی کوشش کر رہا ہو۔ میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، تم آفس کے بعد کسی ریسٹورانٹ آ جاؤ یا پھر میں آفس سے چھٹی کے بعد لینے آ جاؤں گا۔ چند لمحوں بعد وہ بولا، لہجے میں التجا تھی۔ میں تم سے نہیں ملنا چاہتی، فاریہ نے سپا چٹ انکار کر دیا۔ لیکن میں ملنا چاہتا ہوں، تمہاری ایک جھلک دیکھنے کو میرے دل میں طوفان اٹھ رہا ہے۔ اگر تم نہ ملنے آئی تو مجھے کچھ اور سوچنا پڑے گا، یہ نہ ہو کہ بعد میں تمہیں مجھ سے گلا ہو۔ سو میری تم سے گزارش ہے کہ ایک بار بس مل لو۔ ارسلان نے پہلے سنجیدگی سے اپنی بات کہی اور آخری جملے پر قدرے نرمی سے مخاطب ہوا۔ تم نے جو کرنا ہے کرو، میں بھی دیکھنا چاہوں گی کہ آخر کس حد تک تمہاری پہنچ ہے مجھے تکلیف دینے کی اور میری ذات کو درگور کرنے کی۔ اب تم منتیں کرو، سر پیٹو، لیکن یہ میرا آخری فیصلہ ہے کہ میں نہیں ملنا چاہتی۔ مجھے تمہاری خواہشات کی تکمیل نہیں، اپنے دلی سکون کو پہلی ترجیح دینی ہے۔ فاریہ کو ارسلان کی دھمکی سخت ناگوار گزری تھی۔ وہ دو ٹوک لہجے میں اپنا فیصلہ سنا کر فون بند کر گئی۔ تھکن اور نیند کے باعث وہ نڈھال تھی، لیکن ارسلان کی ایک کال نے اس کا ذہنی سکون بھی درہم برہم کر کے رکھ دیا تھا۔ کروٹیں بدلنے کے باوجود اب وہ سو نہیں پا رہی تھی۔ امی، آج تھوڑی دیر ہو جائے گی، مجھے کچھ سامان لینا ہے، آپ کھانا کھا کر دوا لے لیجیے گا۔ وہ رات دیر تلک ارسلان کی باتیں سوچتی رہی تھی۔ ایک پل بھی سکون کا نہیں گزرا تھا، اور صبح جب اٹھی تو آنکھیں رت جگہ سے سرخ ہو چکی تھیں۔ اپنی طلاق کے دن سے لے کر آج تک وہ تکلیف میں تھی۔ اس کا دل ہی نہیں چاہتا ارسلان سے ملنے کا۔ وہ جتنا کوشش کرتی سب بھولنے کی، ارسلان آ کر دوبارہ اسے وہ سب یاد کروا دیتا۔ وہ سوچ چکی تھی ارسلان سے نہیں ملے گی۔ ابھی وہ جلدی سے آفس کے لیے تیار ہو کر نکلی۔ ناشتہ تو کرتی جاؤ، امی نے بنا کچھ کھائے آفس جاتے دیکھ کر پیچھے سے صدا دی۔ اتنا کافی ہے، بس میں کھا لوں گی۔ فاریہ مڑی اور آلو کا پراٹھا رول بنا کر ہاتھ میں تھاما اور اجلت سے وہاں سے نکل آئی۔ آج ملک انڈسٹری سے میٹنگ ہے، 10 بجے۔ سر کا میسج آیا تھا کہ تم بھی شامل ہوگی۔ یہ فائل دینے کو کہا ہے، ایک مرتبہ پڑھ لو، کچھ سمجھ نہ آئے تو پوچھ لینا۔ فاریہ ٹریفک کے باعث آفس قدرے لیٹ پہنچی تھی۔ اپنی کیبن میں آ کر بیٹھی ہی تھی کہ کلیگ چلی آئیں۔ لیکن یہ شمولیت تو تم بھی حاصل کر سکتی تھیں۔ مجھے میٹنگ کا خاص تجربہ نہیں ہے، اگر کوئی گڑبڑ ہو گئی تو اچھا تاثر نہیں پڑے گا۔ فاریہ نے ہچکچا کر کہا کہ کہیں وہ برا نہ منا جائے۔ جب کام کر ہی رہی ہو، تجربہ بھی حاصل کرنا پڑے گا۔ تھوڑی ہمت کرو، بیسٹ آف لک۔ مجھے امید ہے تم کر لوگی، باقی میں تمہاری ہیلپ کر دوں گی، بلا لینا۔ وہ مسکرا کر بولی اور فائل میز پر دھرتے ہوئے واپس چلی گئی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ فائل تھامے پڑھتے ہوئے اپنے کیبن میں چکر کاٹ رہی تھی کہ اچانک ہی ارسلان اس کے کیبن میں چلا آیا اور سینے پہ ہاتھ باندھے اسے دلچسپی سے بغور دیکھنے لگا۔ تم مجھ سے بھاگ رہی ہو، لیکن مجھے تم تک آنے کے تمام راستے معلوم ہیں، جب چاہوں کہیں بھی آ سکتا ہوں۔ وہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتا ہوا فاریہ کے قریب آیا۔ فضول بکواس مت کرو اور یہاں سے جاؤ پلیز۔ اپنے گھر میں تو رسوا کروا دیا تھا، لیکن کیا اب لوگوں کے سامنے بھی کرواؤ گے؟ فاریہ نے فائل میز پر پھینک دی اور دبی دبی آواز میں چیخی۔ میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا تھا فاریہ، آخر کب تلک مجھے اس جرم کی سزا دو گی؟ اور تم اس انسان کے پیچھے مجھے سزا دے رہی ہو جسے تمہارے ایک آنسو تک کی پرواہ نہیں تھی۔ ارسلان کا لہجہ بھیگا ہوا تھا، جیسے ابھی ضبط چھلکے گا اور وہ رو پڑے گا۔ مجھے کچھ بھی نہیں سننا، تم یہاں سے جاؤ۔ اس قدر فضول حرکت کیسے کر سکتے ہو کہ میرے پیچھے یہاں چلے آئے؟ کوئی دیکھے گا تو کیا جواب دوں گی؟ فاریہ نے نگاہیں چرا کر ہلکے نرم لہجے میں سوال کیا۔ دل میں خوف سا تھا کہ اب آفس کے کسی بھی انسان کو کیا جواب دے گی۔ تمہیں کیا لگتا ہے جو انسان تمہاری عزت پر آئی بات پر اپنے بھائی کا گریبان پکڑ سکتا ہے، وہی تمہیں لوگوں کے آگے کسی قسم کی بھی تکلیف میں مبتلا کرے گا؟ اس قدر بے اعتباری ہے تمہیں مجھ پر؟ ارسلان نے شکوہ کیا تھا، جبکہ وہ چاہ کر بھی اس شکوے پر اپنے دل کو موم نہیں کر سکتی تھی۔ تمہارے اسی عمل نے مجھے طلاق کے 3 لفظ ملے ہیں۔ اگر تم اپنے آپ پر قابو پا لیتے تو آج میں یہاں نہ ہوتی۔
فی الوقت تم یہاں سے چلے جاؤ پلیز، فاریہ نے سنجیدگی سے کہا۔ میں تمہارا انتظار کروں گا کہ تم مجھے اس ناکردہ گناہ کی سزا دینا بند کر دو۔ باقی یہاں میں مانا کہ تمہاری ایک جھلک دیکھنے کو ہی آیا ہوں، لیکن اس کی صورت میں ایک بھاری رقم ادا کرنی ہوگی۔ اس کمپنی سے میں نے ڈیل کی ہے، آج یہاں میٹنگ کے لیے آیا ہوں۔ شاید میرے بھائی کے طلاق دینے کے بعد تم یہ بھی بھول گئیں کہ ملک انڈسٹری کس کی ہے، جدھر تم نے 1 سال نوکری کی تھی۔ ارسلان نے شکوہ کرتے ہوئے اس کی نمی سے ہلکورے لیتی آنکھوں میں جھانکا۔ فاریہ نے نگاہیں جھکا کر فوراً رخ پھیر لیا۔ اس کی دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی تھیں۔ ارسلان اس کی ایک جھلک کی خاطر اس قدر بڑا لائحہ عمل طے کر سکتا تھا، وہ حیرت زدہ تھی۔ رات کو اس نے جو کہا تھا وہ سچائی تھی۔ ارسلان خاموشی سے اس کے کیبن سے نکل گیا، جبکہ وہ غائب دماغی سے فائل تھام کر اپنے ذہن کو ارسلان پر سے ہٹانے کی ناکام کوشش کرنے لگی۔ آج آفس سے چھٹی تھی، امی کسی رشتہ دار کے ہاں گئی ہوئی تھی، جبکہ فاریہ گھر میں تنہا تھی۔ گھر کے سارے کام نپٹا کر وہ کمرے میں آ کر لیٹی ہی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ باہر جا کر معلوم ہوا کہ ارسلان دہلیز پر کھڑا ہے۔ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ میں تم سے نہیں ملنا چاہتی، میرا پیچھا چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ فاریہ نے غصے سے کہتے ہوئے دروازہ بند کرنا چاہا، لیکن ارسلان نے سرعت سے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ دروازے سے ہٹایا اور اندر داخل ہوا، پھر دروازہ بند کر کے فاریہ کی جانب پلٹا۔ تم جتنا مجھ سے دور بھاگنے کی کوشش کر رہی ہو، میں اتنا ہی تمہارے قریب آنا چاہتا ہوں۔ آخر کب تک تم مجھے دھتکارتی رہو گی؟ کچھ مجھ پر رحم کھاؤ۔ ارسلان نے نرمی سے کہتے ہوئے اس کا ہاتھ تھامنا چاہا، لیکن وہ بدک کر چند قدم پیچھے ہوئی۔ کیوں؟ تم نے مجھ پر رحم کھایا تھا جو میں تم پر کھاؤں؟ یہاں مت آیا کرو، محلے والے بھی 100 طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ وہ چٹک کر بولی۔ اسے بالکل پسند نہیں تھا اور ارسلان کا یہاں آنا۔ وہ جب ارسلان کو دیکھتی تھی اس کی طلاق کا غم تازہ ہو جاتا تھا۔ آخر مسئلہ کیا ہے تمہارا؟ جو تمہیں طلاق دے کر چلا گیا اس کے لیے کب تک رو گی تم؟ نہ تم میری طرف دیکھتی ہو اور نہ مجھے اپنے قریب آنے دیتی ہو۔ یہ ڈرامے کب تک چلیں گے؟ اور رہا محلے والوں کا سوال، تو میں تمہیں اپنی عزت بنانا چاہتا ہوں۔ تمہارے انکار پر سارا معاملہ اٹکا ہوا ہے۔ ایک بار ہاں کر دو، پھر کوئی شخص تمہیں آنکھ اٹھا کر دیکھے گا بھی نہیں۔ ارسلان کو یک لخت غصہ آ گیا۔ اس نے غصے سے فاریہ کی کلائی جکڑتے ہوئے کہا تو فاریہ ایک دم خاموش ہوئی۔ ہاتھ چھوڑو میرا، مجھے درد ہو رہا ہے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ ہاں جانتا ہوں تمہیں درد ہو رہا ہے، لیکن اس سے زیادہ تکلیف تم مجھے دیتی آ رہی ہو۔ میں تمہیں کتنی بار بتا چکا ہوں میرا بھائی لندن میں شادی کر چکا ہے اور تم ہو کہ ابھی تک اس کا سوگ منا رہی ہو۔ آج آخری رات ہے تمہارے رونے کی۔ کل میں تمہیں اس گھر سے لے کر جاؤں گا، تمہاری امی سے بات کروں گا کہ وہ مجھے تم سے نکاح کرنے کی اجازت دیں، اور مجھے امید ہے کہ وہ انکار نہیں کریں گی۔ اب اگر مجھے تم سے زبردستی نکاح کرنا پڑا تو وہ بھی کروں گا۔ ارسلان نے اسے اپنا فیصلہ سنایا، جس پر وہ دم بخود کھڑی رہ گئی۔ میں تم سے شادی نہیں کروں گی، سنا تم نے؟ فاریہ نے نفی میں سر ہلانا شروع کر دیا۔ وہ ارسلان سے شادی کر کے دوبارہ نعمان کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ یہ تو اب کل کا وقت ہی بتائے گا کہ تم مجھ سے شادی کرتی ہو یا نہیں کرتی۔ اگر تم نہیں کرو گی تو اس کے ذمہ دار بھی تم خود ہوگی۔ بہت سہلی تمہاری یہ سزا، اب میں مزید برداشت نہیں کروں گا۔ ارسلان نے اس کا بازو جھٹکے سے چھوڑا اور اپنی بات مکمل کر کے الٹے قدم وہاں سے چلا گیا۔ فاریہ اس کے غصے اور جھڑکنے پر حیرت میں مبتلا ہوئی، کیونکہ ارسلان نے آج تلک اس پر کبھی بھی یوں رعب نہیں جمایا تھا اور نہ ہی جھڑکا تھا، اس لیے وہ تھوڑا ڈر گئی، لیکن آج کی دھمکی کی وجہ سے اس کا دل خوف سے لرزا۔ تمہیں ٹریٹ نہیں لینی؟ ویسے تو سب کو دے چکی ہوں، کل تم نہیں تھی، اب تم بتاؤ کس ریسٹورانٹ میں جائیں؟ فاریہ کی کولی کی منگنی ہوئی تھی، کل وہ آفس نہیں آئی تھی، سب کو ٹریٹ ملی۔ اب اس سے پوچھا جا رہا تھا۔ نہیں یار، اللہ تمہیں خوش رکھے، اس تکلف کی ضرورت نہیں ہے، فاریہ نے منع کیا۔ کیوں نہیں ہے؟ سب کو دے چکی ہوں، اب تمہیں چھوڑ دوں گی تو مجھے بے حد برا لگے گا۔ چلو تمہیں اپنے پسندیدہ ریسٹورانٹ لے کر چلوں، وہاں کا پیزا بہت مزے کا ہوتا ہے۔ وہ فاریہ کو ٹریٹ دینا چاہتی تھی، کافی انکار کرنے کے باوجود اسے پھر بھی ریسٹورانٹ آنا پڑا۔ تم کچھ کھا کیوں نہیں رہی؟ اگر پیزا پسند نہیں ہے تو کچھ اور آرڈر کر لو۔ سوری، میں نے پیزا ہی آرڈر کر دیا، تم سے پوچھا ہی نہیں۔ اس کی کولیگ نے فاریہ کو خاموشی سے پلیٹ پر نظریں جھکائے دیکھا تو اصرار کرتے ہوئے معذرت کی۔ مجھے بھوک ہی نہیں ہے، لیکن تمہاری وجہ سے آنا پڑا، اور پیزا اچھا ہے۔ فاریہ نے پلیٹ میں تھوڑا سا پیزا نکالا اور ایک بائٹ لی۔ نگاہ سامنے اٹھی تو اس کے ہاتھ سے پیزے کا ٹکڑا میز پر گر گیا اور رنگ سفید پڑ گیا۔ کیا ہوا فاریہ، تم ٹھیک ہو؟ کولیگ نے فکر مندی سے پوچھا۔
اس کا چہرہ زرد ہو چکا تھا اور آنکھیں خوف سے ساکت ایک جگہ جم چکی تھیں۔ سامنے ہی ایک ٹیبل پر نعمان اور کرن بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ دونوں آپس میں جانے کسی بات پر الجھ رہے تھے، جبکہ فاریہ ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر بھونچکا رہ گئی تھی۔ اسے بہت دکھ ہوا تھا۔ نعمان اس کی زندگی برباد کر کے اپنی نئی زندگی شروع کر چکا تھا۔ کچھ نہیں، میں ٹھیک ہوں، جلدی سے یہ ختم کرتے ہیں، پھر مجھے گھر جانا ہے، امی انتظار کر رہی ہوں گی۔ فاریہ نے خود کو چند لمحوں میں سنبھالا اور جلدی سے کہا، اگر وہ یک لخت یہاں سے اٹھ کر چلی جاتی ہے تو کولی کو کیا کہتی کہ اس کے جانے کی کیا وجہ ہے؟ سو رخ دوسری جانب کیا تاکہ نعمان کی نگاہ اس پر نہ پڑے، اور ساتھ ہی وہ پیتزا زبردستی حلق سے اتارنے لگی۔ دل میں الگ طوفان اٹھ چکا تھا۔ ارسلان کی دھمکی کے بعد وہ پریشانی میں تھی۔ اب وہ کیا کرے گا؟ سارا وقت یہی خیال ذہن پر سوار تھا۔ ارسلان نے تمہارے رشتے کی بات کی تھی، لیکن میں نے صاف انکار کر دیا، صرف اس لیے کہ جب تم ہی رضامند نہیں ہو تو میں تم پر اپنا فیصلہ کیسے تھوپ سکتی ہوں؟ ایک بار اپنی مرضی کروائی تھی تم سے، کیا ہوا بدلے میں؟ تمہاری زندگی تباہ ہو گئی۔ اب میں تم پر کوئی زبردستی نہیں کروں گی۔ وہ حیرت سے ماں کی باتوں کو سن رہی تھی۔ امی سانس لینے کو رہیں، پھر ایک موقف کے بعد دوبارہ بولیں، ارسلان نے پہلے تو کہا کہ میں انکار نہ کروں، وہ تمہیں سمجھا بجھا کر منا لے گا، لیکن ایک ماں ہونے کے ناطے میں تمہاری ساری عادت و اطوار سے بخوبی واقف ہوں۔ اگر تم نے میرے کہنے پر آج بھی ہاں کر دی تو دلی خوشی پھر بھی تم تب تک محسوس نہیں کرو گی جب تک یہ تمہارا خود کا فیصلہ نہیں ہوگا۔ اس لیے میں نے ارسلان کو صاف انکار کر دیا۔ وہ گھر لوٹی تو امی نے ارسلان کا ذکر کیا۔ جانے کیوں ان کا سرد لہجہ فاریہ کو تکلیف دینے لگا۔ جواباً وہ کچھ بھی نہیں بولا کہ زبردستی شادی کرے گا یا پھر آپ کو مجبور کرتا کہ فاریہ میرے ساتھ خوش رہے گی، ایک بار مجھ پر بھروسہ تو کر کے دیکھے۔ فاریہ نے حیرت سے سوال کیا تھا۔ اسے ارسلان کی دھمکی یاد آ گئی تھی۔ ارسلان کا امی کے انکار کے بعد اتنی خاموشی سے لوٹ جانا اسے ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ وہ بیچارہ مجھ سے زبردستی کیوں کرے گا بھلا؟ بس یہی کہا کہ میں انتظار کروں گا کہ فاریہ اپنا فیصلہ بدل لے، لیکن تم سے اتنا ضرور کہوں گی بیٹا، محبت کرنے والے قسمت سے ملا کرتے ہیں، اور جب اس نعمت کو ہم بار بار ٹھکراتے رہیں تو وہ ہم سے چھین لی جاتی ہے۔ قدر کر لو ورنہ پچھتاؤ گی۔ امی کی بات پر اس کی آنکھوں میں نمی اتر آئی، لیکن وہ خاموشی سے انہیں دیکھنے لگی۔ اس کے پاس کوئی جواب ہی نہیں تھا، یا شاید وہ کسی فیصلے پر پہنچنا چاہتی تھی۔ وہ رات کو کمرے میں آ کر سونے کا ارادہ کر رہی تھی، لیکن اس کا ذہن ریسٹورانٹ میں بیٹھے نعمان پر ہی اٹکا ہوا تھا۔ دل اور دماغ میں عجیب و غریب سی جنگ چل رہی تھی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ آخر ایسا کیا کرے کہ اپنے ذہن سے اس منظر کو کھرچ کر نکال سکے۔ اوپر سے امی کا ارسلان کو انکار کر دینا بھی الجھا رہا تھا۔ وہ کمرے میں گھن چکر بنی چکر کاٹ رہی تھی کہ اچانک ہی فون اٹھایا اور ارسلان کو کال کی۔ پہلی 2 بیل پر ہی کال اٹھا لی گئی تھی۔ بہت دیر کر دی مہربان آتے آتے، ارسلان کی آواز سپیکر سے ابھری۔ اس کا گہرا لہجہ گمبھیر تھا۔ کیا مطلب ہے کہ دیر کر دی؟ مجھے تم سے بات کرنی ہے، تم فری ہو تو بتا دو ورنہ میں بعد میں کال کر لوں گی، فاریہ نے نہ سمجھی سے سوال کرتے ہوئے کہا۔ اسے لگا کہ وہ مصروف ہے تو بعد میں کال کر لے گی۔ تمہارے لیے ہمیشہ وقت ہے میرے پاس، بھلے کتنا بھی مصروف رہوں، بولو، سن رہا ہوں۔ خیریت ہے؟ آج میری یاد کیسے آ گئی؟ اس نے ہماتن گوش ہوتے ہوئے کہا اور ساتھ ہی گلا کیا، میں تم سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن میری کچھ شرائط ہیں۔ اگر تم ان پر رضامند ہو جاتے ہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا، اور اگر نہیں ہو تو دوسری صورت میں پھر تم کبھی بھی مجھے اپنی شکل نہیں دکھاؤ گے، نہ ہی میری زندگی میں زبردستی گھس کر حق جتانے کی کوشش کرو گے۔ فاریہ نے گہرا سانس خارج کرتے ہوئے دھیرے دھیرے اپنا جملہ ادا کیا تو جیسے دل اور دماغ پرسکون سے ہو گئے۔ میں تمہاری ہر شرط ماننے کو تیار ہوں، تم جو کہو گی ویسے ہی ہوگا، آخر اتنی بے اعتباری کیوں ہے؟ بہرحال تم بتاؤ کیا شرط ہے تمہاری؟ ارسلان نے شکوہ کرتے ہوئے سنجیدگی سے جواب دیا، شادی کے بعد میں نعمان کو کبھی بھی اپنے سامنے نہیں دیکھنا چاہتی۔ تمہارے والدین کے ساتھ رہوں گی، لیکن انہیں بھی اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ وہ نعمان سے میرے سامنے اس گھر میں ملنے کے لیے نہیں بلائیں گے۔ ہاں، اگر وہ ملنا چاہیں تو کسی اور جگہ میری غیر موجودگی لا علمی میں مل سکتے ہیں، اور تم اپنے بھائی سے رشتہ نبھانا چاہو تو نبھا لینا، لیکن مجھے کبھی بھی مجبور نہیں کرو گے کہ میں اس کی شکل تک دیکھوں یا اس سے رشتہ نبھانے میں تمہارا ساتھ دوں۔ فاریہ نے سپاٹ لہجے میں اپنی شرائط ارسلان کو سنائیں۔ وہ مسکرایا، تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم سے شادی کرنے کے بعد میں تمہارا بھائی سے سامنا کرواؤں گا، یا پھر ماما بابا تمہارے سامنے ان سے ملنے کی کوشش کر سکتے ہیں، جنہیں آج تک صرف تمہاری پرواہ ہے؟
पाकिस्तान में होते हुए भी वो उनसे नहीं मिलते और भाई के घर आने के बावजूद उन्हें घर की दहलीज पार नहीं करने दी गई। यही नहीं, किरण के मुतालिक जितना सुना था वो उससे बढ़कर शातिर थी। उसने भाई की दौलत हथिया ली है और उनका रिश्ता भी आखिरी सिरे तक जा पहुंचा है। इसके बावजूद मामा बाबा उन्हें माफ़ करने को तैयार ही नहीं है। वजह यही है कि उन्होंने तुम्हारे साथ ज्यादती की है। बकौल बाबा के वो तुम्हारी माफ़ी के बाद ही उन्हें माफ़ कर सकते हैं, वरना नहीं। अरसलान के इंकशाफ पर फारिया हैरान हुई। उसे नहीं इदराक था कि उस घर में ना होने के बावजूद भी वो इस कदर अहमियत की हामिल थी। वो कुछ देर खामोश सी हो गई। अब बताओ कब बाकायदा रिश्ता लेकर आऊं? अरसलान ने इसे खामोश पाकर बेकरारी से सवाल किया। जब तुम चाहो आ सकते हो, फिर बात होती है। मेरे सर में दर्द है। फारिया ने इजाज़त देते हुए बहाना बनाकर फ़ौरन से कॉल बंद कर दी। उनके दिलों में इस कदर मोहब्बत और अपनायत का एहसास होने के बाद फारिया को अपने आप से शर्मिंदगी सी महसूस हुई। वो नौमान की वजह से कितना ही अरसा अरसलान और उसके वालिदैन को कसूरवार ठहराती रही थी, लेकिन हकीकत जानने के बाद उसे नदामत होने लगी। बिला आखिर मैंने तुम्हें हासिल कर ही लिया। मेरी मेहनत और मोहब्बत दोनों रंग ले आईं। अगले चंद दिनों में रिश्ता तय हो गया था और फारिया ने सादगी से निकाह करना ज़रूरी समझा। और आज वो अरसलान के कमरे में अरूसी लिबास में मलबूस दुल्हन बनी हुई बैठी थी और सामने अरसलान उसे बेपनाह मोहब्बत से देखे जा रहा था। उसे तो यकीन नहीं आ रहा था फारिया उसकी हो चुकी है। ये मत भूलो कि अगर मैं ना मानती तो ये मोहब्बत और मेहनत दोनों रंग ना लेकर आती, बल्कि फीकी पड़ जाती। फारिया ने लब दबाए हंसी रोकते हुए खफकी से कहा, जी जी जानता हूँ, अगर आप रजामंद ना होती तो आज मैं कुमारा ही रहता। आपको तो क्रेडिट चाहिए ना इस बात का। तो खुद बखुशी ये मान रहा हूँ। अगर फारिया बीबी हाँ नहीं करती तो मैं आज भी कुमारा होता। इसलिए आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने मेरे जज्बों का एहसास करके मुझे अपनी हमराही बख्शी। अरसलान ने फ़ौरन से सर हिलाते हुए शोखी से कहा। फारिया मुस्कुराई। मुझे तुमसे बेहद मोहब्बत है और तुम्हारी इज्जत का इससे भी बढ़कर ख्याल है। अरसलान ने उसका हाथ थामकर होठों से लगाते हुए जज्ब से कहा तो फारिया के गाल तपने लगे। उसने शर्म से नज़रें झुकाईं और आहिस्ता से बोली, और मुझे इस मोहब्बत करने वाले इंसान से इश्क होने का ख़तरा लाहक है। मैं अपने पिछले रवैये की तुमसे माफ़ी मांगती हूँ। बस एक ही इल्तिजा है, मेरा भरोसा कभी मत तोड़ना। वो अरसलान की तरफ देखती हुई नम आँखों से बोली। फारिया के इकरार पर अरसलान के दिल में सुकून सा उतरा। आप जितना जी चाहें खुलकर अपने इस मासूम से शौहर से इश्क कर सकती हैं। मैं आपका भरोसा कभी टूटने नहीं दूंगा, ये मेरा वादा है। अरसलान ने मासूमियत से कहा तो वो कहकहा लगाकर हंसी और अरसलान उसे मबहूत होकर देखने लगा। उसने यूं पहली बार फारिया को ज़ोर से हंसते हुए देखा था। यूं ही हंसती रहा करो, बहुत अच्छी लगती हो। अरसलान ने मोहब्बत पाश लहजे में कहा तो उसकी आंखों से छलकते मोहब्बत भरे जज्बात देखकर फारिया का दिल ज़ोर से धड़कने लगा। गाल तप कर सुर्ख हो गए। अरसलान ने मोहब्बत से उसका सुर्ख चेहरा देखा तो उसकी कमर में हाथ डाल के उसके चेहरे पर झुकने लगा। इससे पहले कि वो फारिया के लबों पर अपनी मोहब्बत की मोहर लगाता, फारिया ने उसके चेहरे पर हाथ रखकर कहा, शायद कोई मुंह दिखाई की रस्म भी होती है। फ्री में मुंह देख लिया, अब हक भी जताने लगे हो, लेकिन मुंह दिखाई याद नहीं है, लाई भी हो या नहीं? अरसलान जो फारिया के मुंह पर हाथ रखने से बदमज़ा सा हुआ था, उसकी बातों पर चौंक कर बोला, लाया हूं ना अपनी जान के लिए मुंह दिखाई, बस क्या करूं, तुम्हें देखकर देना भूल गया। उसने आहिस्ता से फारिया की कमर में से हाथ निकाला और जेब से कंगन का बॉक्स निकालकर उसे पहनाते हुए बोला, ये मैंने उस वक्त खरीदे थे जब तुम मेरे ऑफिस में काम करती थी। जब जब तुमने इनकार किया मैंने इन कंगनों को अलमारी से निकाल कर देखा था और दिल ने हर बार एक ही सदा दी थी, ये कंगन तुम ही पहनोगी चाहे जितना वक्त लग जाए। और अब 1 साल बाद मेरे साथ इस कंगन का भी इंतज़ार ख़त्म हुआ। अरसलान कंगन पहनाकर उसके हाथ अपने हाथों में लिए वारफ्तगी से देखते हुए बोल रहा था, जबकि फारिया दिन बखुद सी उसके इंतज़ार की दास्तान सुन रही थी। सॉरी, मेरी वजह से तुम्हें बहुत तकलीफ़ उठानी पड़ी। वो निदामत से बोली, कोई बात नहीं, मेरी वजह से तुम भी तकलीफ़ बर्दाश्त कर लेना। वो मानी खेस से आंख दबाकर बोला तो फारिया होनक बनी उसका चेहरा देखती लगी। आज की रात सब समझ आ जाएगी जाने मन, थोड़ा सब्र तो करो। वो जज्बात से भरपूर निगाहों से उसे देखता हुआ बोला और उसकी ज्वेलरी उतारने लगा। फारिया शर्म से लरसती हुई नज़रें झुकाकर बैठी थी। इजाज़त है? अरसलान ने उसकी ठोड़ी ऊंची करके मोहब्बत से पूछा तो फारिया ने शर्माते हुए चेहरा हाथों में छुपा लिया। एक तवील वक्त रोने अजियत सहने के बाद आज उसकी ज़िंदगी में खुशियाँ आई थीं। ये लें, इसे दलिया खिलाएं, मैं आपके लिए चाय बनाती हूँ। अरसलान ऑफिस से आके 6 माह के अयान को प्यार कर रहा था, तभी फारिया ने उसे दलिये की प्याली हाथ में दी। चलो मेरे बब्बर शेर, खाना खाओ। अरसलान ने उसे सोफे पर बिठाकर दलिये का चम्मच उसके मुंह में दिया। फारिया दोनों को मोहब्बत पाश नज़रों से देखकर मुस्कुराते हुए किचन में चली गई।
اس کی شادی کو دوسرا سال تھا جب اللہ نے اس کی گود بھری اور اسے پیارے سے بیٹے سے نوازا۔ ایان کے آنے کے بعد زندگی جیسے مکمل ہو گئی تھی۔ فاریہ ارسلان کی ہمراہی میں بہت خوش تھی اور ارسلان نعمان کو گھر لانا تو دور، فاریہ کے سامنے اس کا نام بھی نہیں لیتا تھا، اور نہ ہی ارسلان کے ماں باپ اس کے سامنے نعمان کا ذکر کرتے تھے۔ کرن نعمان کی جائیداد اپنے نام کروا کر اس سے طلاق لے چکی تھی۔ اب نعمان اپنے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ تنہا رہتے ہوئے پچھتا رہا تھا۔ اس نے 1-2 بار ارسلان سے کہا تھا وہ فاریہ سے معافی مانگنا چاہتا ہے، لیکن ارسلان نے کہا فاریہ تم سے ملنا نہیں چاہتی، رہی تمہاری معافی تو اس کا میں فاریہ کو خود بتا دوں گا۔ ارسلان نے گھر آ کر بتا دیا تھا نعمان شرمندہ ہے اور تم سے معافی مانگنا چاہتا ہے، لیکن میں نے اسے گھر نہیں آنے دیا اور کہا میں تمہاری طرف سے فاریہ کو بتا دوں گا۔ فاریہ نے تشکر بھری نظروں سے ارسلان کو دیکھا۔ وہ جانتا تھا فاریہ نعمان کا سامنا نہیں کرنا چاہتی، اس لیے خود ہی اس کی معافی کی بات کر دی، جس پر فاریہ خاموش ہو گئی اور کچھ دیر سوچنے کے بعد بولی میں نے نعمان کو معاف کیا صرف اس لیے کہ اس کے ساتھ جڑی رہتی تو یقیناً تکلیف اور اذیت میں ہی رہتی، کیونکہ وہ میرے ساتھ رہ کر مجھے یہی بتاتا رہتا کہ وہ کرن سے شادی کرنا چاہتا ہے اور میری وجہ سے کر نہیں پا رہا، لیکن مجھے طلاق دینے کے بعد اس نے کرن سے شادی کی اور اس کی اصلیت کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور اس کی طلاق کے بعد مجھے وقتی تکلیف تو ہوئی تھی، لیکن تمہارے جیسا جیون ساتھی پا کر میں بہت خوش ہوں، اور مجھے خوش دیکھ کر میری ماں بھی بہت خوش ہے۔ اگر نعمان میری زندگی سے نہ جاتا تو یقیناً تم میری زندگی میں نہیں آتے، اس لیے جو بیت گیا اسے ماضی سمجھ کے دفن کر دوں، کیونکہ میرا آج اچھا ہے، اس میں خوشیاں ہیں، میں پرسکون ہوں، تمہیں تلخ ماضی کو کیوں یاد کروں؟ اس سے کہنا میں نے اسے معاف کیا، لیکن میں اس کی شکل اب بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ تمہیں یا تمہارے گھر والوں کو ملنا ہے تو باہر مل لینا، اگر یہاں بلانا چاہو تو مجھے پہلے بتا دینا، میں امی کی طرف چلی جاؤں گی۔ فاریہ نے سکون سے کہا تھا۔ ارسلان مسکرا دیا۔ تم نے بہت اچھا فیصلہ لیا ہے اسے معاف کر کے، یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ وہ میرا بھائی ہے، بلکہ اس لیے کہہ رہا ہوں اگر تم اسے معاف نہیں کرتی تو کہیں نہ کہیں تمہارے دل میں یہ غصہ اور اذیت زندہ رہتی، اور اب اسے معاف کر کے تم نے وہ باب ہمیشہ کے لیے بند کر دیا ہے۔ رہی اسے یہاں بلانے کی بات، تو میں خود بھی اسے یہاں بلانا نہیں چاہتا، اس سے ملنے کے لیے شہر میں بہت ساری جگہیں ہیں، ہم اس سے وہاں مل لیں گے۔ یہ تمہارا گھر ہے، سکون سے رہو اور اپنے شوہر سے یوں ہی پیار کرتی رہو۔ محبت پاش نظروں سے اسے دیکھ کر بولتے ہوئے آخر میں وہ شوخ ہوا اور سامنے بیٹھی فاریہ کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنی گود میں بٹھا لیا، پھر اس کے گرد اپنے بازو لپیٹ کر اس کی گردن پر ٹھوڑی رکھ کر بولا ویسے تم نے کبھی بتایا نہیں تم مجھ سے پیار کرتی ہو یا نہیں؟ نہیں، فاریہ نے مسکراہٹ دبا فوراً انکار کیا۔ سچ میں نہیں کرتی؟ ارسلان نے اسے گدگدی کرتے ہوئے پوچھا۔ جانتا تھا وہ مذاق کر رہی ہے۔ چھوڑو، بہت پیار کرتی ہوں، اب تو چھوڑو، فاریہ نے ہنستے ہوئے کہا تو ارسلان نے اسے محبت سے گلے لگا لیا۔ فاریہ بھی اس کے سینے پر سر رکھے مسکرا کے رب کا شکر ادا کرنے لگی جس نے اسے اتنا اچھا ہمسفر دیا تھا۔